बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएं, वफाकी हुकूमत ने गैस के सारिफीन के लिए कम से कम बिल 500 रुपए मुकर्रर कर दिया है। नॉन प्रोटेक्टेड सारिफीन के बिलों में 500 रुपए फिक्स चार्जेस आयद कर दिए गए हैं। 1 साल तक मुसलसल 9 यूनिट इस्तेमाल करने वालों पर चार्जेस का इतलाक नहीं होगा और साल के दौरान 1 माह में ज़ायद गैस इस्तेमाल करने पर चार्जेस आयद कर दिए जाएंगे। तो आपको अपडेट कर रहे हैं, वफाकी हुकूमत ने गैस के सारिफीन के लिए कम से कम बिल 500 रुपए मुकर्रर कर दिया है। 1 साल तक मुसलसल 9 यूनिट इस्तेमाल करने वालों पर चार्जेस का इतलाक नहीं होगा, जबकि साल के दौरान 1 माह में ज़ायद गैस इस्तेमाल करने पर चार्जेस आयद कर दिए जाएंगे। सारिफीन के बिलों में मीटर्स रेंट के साथ फिक्स चार्जेस शामिल किए गए। फिक्स चार्जेस आयद होने पर सारिफीन को कम से कम बिल 500 रुपए अदा करना होगा। ओबरा की मंजूरी के बाद सुई नॉर्दर्न गैस कंपनी ने बिलों में चार्जेस शामिल कर दिए हैं, जबकि फिक्स चार्जेस शामिल होने की वजह से सारिफीन के बिलों में इजाफा हो गया है। वफाकी हुकूमत ने गैस के सारिफीन के लिए कम से कम बिल 500 रुपए मुकर्रर कर दिया है। आपको आगाह कर रहे हैं, नॉन प्रोटेक्टेड सारिफीन के बिलों में 500 रुपए फिक्स चार्जेस आयद कर दिए गए। शाहिद नदीम सिप्रा हमारे साथ हैं, इस हवाले से मजीद डिटेल्स उनसे जानेंगे। शाहिद सिप्रा, आगाह कीजिएगा। शाहिद सिप्रा की आवाज़ हम तक नहीं पहुंच पा रही है, दोबारा राब्ते की कोशिश करेंगे। फिक्स चार्जेस आयद होने पर सारिफीन को कम से कम बिल 500 रुपए अदा करना होगा और सारिफीन के बिलों में मीटर रेंट के साथ फिक्स चार्जेस हैं जो कि शामिल किए गए हैं। रमज़ानुल मुबारक इख्तिताम के करीब, मगर यूटिलिटी स्टोर्स पर अशिया की किल्लत बरकरार। धर्मपुरा समेत मुतअद्दिद यूटिलिटी स्टोर्स पर सस्ते की सप्लाई तातुल का शिकार है। मुफ्त आटा पॉइंट्स भी खत्म। यूटिलिटी स्टोर्स पर आटे की सप्लाई बेहतर करें, शहरियों की जानिब से ये मुतालबा किया जा रहा है। मुख्तलिफ यूटिलिटी स्टोर पर दालों की भी किल्लत ने सर उठाना शुरू कर दिया है। शहरियों का यूटिलिटी स्टोर अशिया ज़रूरिया की दस्तियाबी यकीनी बनाने का मुतालबा। शहजाद खान अब्दाली हमारे साथ हैं, उनसे जानेंगे। शहजाद, बताइएगा क्या मुतालिबात सामने आ रहे हैं शहरियों की जानिब से? बिल्कुल, रमज़ानुल मुबारक का आखिरी अशरा अपने इख्तिताम की जानिब बढ़ रहा है और ईद उल फितर की आमद है, लेकिन शहर के यूटिलिटी स्टोर पर ताहाल अशियाए ज़रूरिया जो हैं उनकी किल्लत देखी जा रही है। बिलखुसूस जो आटा है, ताहाल इसकी सप्लाई में तातुल देखा जा रहा है। इस वक्त हम धर्मपुरा यूटिलिटी स्टोर पर मौजूद हैं। यहाँ पे भी इस वक्त आटे की सप्लाई मौजूद नहीं है और इसी तरह इससे मुल्का जितने भी इलाके हैं इनमें वाक़ई यूटिलिटी स्टोर पर भी आटे की किल्लत जो है वो देखी जा रही है। इसके अलावा दालों की अगर बात करें तो धर्मपुरा यूटिलिटी स्टोर और इससे मुल्का और इसके साथ साथ शुमाली और जनूबी लाहौर के इलाकों में वाक़ई यूटिलिटी स्टोर पर भी दालों की किल्लत ने भी सर उठाना शुरू कर दिया है और इस हवाले से जो शॉपिंग के लिए, जो ख़रीदारी के लिए सार्फिन आ रहे हैं, वो इस हवाले से शिकवा करना है। वो ये कहते हैं कि मुफ्त आटा पॉइंट जो हैं वो ख़त्म हो चुके हैं, लेकिन इसके बावजूद ताहाल आटे की सप्लाई जो है वो मामूल पर नहीं आ सकी। यूटिलिटी स्टोर पर अब भी आटे की किल्लत देखी जा रही है और दालों की किल्लत ने भी सर उठाना शुरू कर दिया है। इस वक्त एक बुजुर्ग शहरी हमारे साथ मौजूद हैं जो यहाँ पे ख़रीदारी के लिए तशरीफ़ आए हैं, उनसे हम इस हवाले से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। कहाँ से आए हैं आप? मियाँ मीर कॉलोनी से। कॉलोनी से। ये बताइएगा, आटा यहाँ पे अभी ताहाल सप्लाई नहीं आ रही, दालों की भी शॉर्टेज है, इस हवाले से क्या कहते हैं आप? मेरी ये गुजारिश हो गई गवर्नमेंट से कि आटे की सप्लाई जल्द से जल्द बहाल की जाए और उसकी क्वालिटी को ठीक रखा जाए। जैसा कि आप लोग ख़ुद खाते हैं इसी तरह गरीबों को भी खिलाएं। और दालें जो हैं वो हैं तो काफ़ी महंगी हैं, लेकिन यहाँ पे वो सप्लाई जो है ना कम हो रही है, तो उसको दुरुस्त किया जाए, सप्लाई जो है ना वो बहाल की जाए। यहाँ पे जो शहरी हैं वो यही मुतालबा करते हुए नज़र आ रहे हैं कि आटे की एक तो क्वालिटी जो है उसको बेहतर बनाया जाए और इसके साथ साथ आटे और दालों की सप्लाई चेन जो है वो इंटैक्ट की जाए। सप्लाई चेन और क्वालिटी को बेहतर किया जाए। शहजाद खान अब्दाली हमारे साथ थे, आपका बहुत शुक्रिया। उधर ईद के बाद शहरियों के लिए कैश की मद में सब्सिडी देने का प्लान है। सोशल प्रोटेक्शन अथॉरिटी ने कैश सब्सिडी पर इब्तदाई तजावीज़ पेश कर दी हैं। वज़ीर आला किफ़ालत प्रोग्राम के तहत 2700 से 4300 रुपए का टारगेटेड प्लान पेश किया गया है। ईद के बाद शहरियों को 4500 रुपए बतौर सब्सिडी महीना देने की तजावीज़ सामने आई हैं। वज़ीर आला पंजाब ने सोशल प्रोटेक्शन अथॉरिटी से मुकम्मल जामे प्लान तलब कर लिया। मुस्तहिक लोगों की निशानदही के लिए सर्वे,
मुफस्सिल तफसील जमा कराने की हिदायत भी सामने आ गई हैं। कैश सब्सिडी BISP और एहसास प्रोग्राम में रजिस्टर्ड अफराद को मिलेगी। ज़राए की जानिब से ऐसा बताया गया है, जबकि मज़ीद लोगों को रजिस्टर्ड करने के लिए नादरा, PITV और दीगर इदारों का भी सहारा लिया जाएगा। तो आपको बता रहे हैं कि ईद के बाद शहरियों के लिए कैश कीमत में सब्सिडी देने का प्लान सामने आ गया है। तफसीलात जान लेते हैं, अली रामी हमारे साथ हैं। अली रामी, अपडेट कीजिएगा। जी बिल्कुल, आटे की डिस्ट्रीब्यूशन के बाद अब महकमा सोशल प्रोटेक्शन जो अथॉरिटी है उनकी तरफ से एक प्रपोजल वो निगरान हुकूमत को पेश की गई, जिसमें ईद के बाद जो है वज़ीर-ए-आला कफ़ालत प्रोग्राम के तहत जो टारगेट लोग हैं, टारगेट सब्सिडी वो देने का फैसला किया गया। क्योंकि इसकी असल वजह ये है कि पंजाब में आटे के ऊपर जो सब्सिडी दी जा रही है 100 से 200 रुपए की, अब उसको कन्वर्ट किया जाएगा कैश सब्सिडी के ऊपर। शहरियों को जो मुस्तहिक अफराद है जिनके आमदन जो है वो बहुत कम है, 40,000 से 30,000 से कम आमदन होगी, उनको टारगेट किया जाएगा। उनका जो खासतौर पर BISP यानी कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के साथ रजिस्टर्ड होंगे और एहसास प्रोग्राम के साथ रजिस्टर्ड होंगे, उनकी लागत से तफसीलात निकाल कर उनको सब्सिडी जो है वो कैश की मद में वो दी जाएगी। अब इसके तमाम तर प्लान जो है वो एक इब्तदाई तौर पर निगरान हुकूमत के सामने रखा गया, लेकिन वज़ीर-ए-आला पंजाब ने इस पर फैसला ये किया कि मजीद एक सर्वे करवा कर जो टारगेटेड लोग हैं उनका एक डाटा जो है मुकम्मल तौर पर हासिल कर लिया जाए। क्योंकि आटे की डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर बहुत ज्यादा इस तरह के मसाइल जो है वो सामने आए थे, तो उसमें जो प्रपोज किया गया सोशल प्रोटेक्शन अथॉरिटी की तरफ से वो 2700 रुपए से लेकर 4300 रुपए तक के एक कैश फ्लो जो है वो डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा पर मंथ। ठीक है, अली रामी हमारे साथ ही रहेगा, आपसे मजीद तफसीलात जानेंगे। ईद उल फितर की आमद, वज़ीर आला मोहसिन नकवी ने इंतजामिया और पुलिस को टारगेट्स दे दिए। ज़ायद किराए की वसूली, वन व्हीलिंग की रोकथाम के लिए टारगेट्स दिए गए हैं। मुसाफिरों से ज़ायद किराया लेने वाले ट्रांसपोर्टर्स के खिलाफ कार्रवाई का भी हुक्म दिया गया है। ओवर चार्जिंग पर मुसाफिरों की शिकायत काबिल कबूल नहीं है, वज़ीर आला मोहसिन नकवी की जानिब से ये कहा गया। मजीद क्या अहकाम जारी किए गए, अली रामी से ही जान लेते हैं। जी अली रामी। जी बिल्कुल, अब मैं ईद के रोज हैं तो जो मुसाफिर हज़रात हैं वो अपने घरों को जाते हैं ईद के लिए, तब इस पर जो ट्रांसपोर्ट माफिया है वो मनमानी करता है, अपनी मनपसंद का जो मनमर्जी का किराया जो है वो नाफिज करता है और शहरियों से वसूल करता है मुसाफिरों से। अब इस पर वज़ीर-ए-आला पंजाब ने फौरी तौर पर ज़राई इंतजामिया को सूबे भर की हदायत जारी की है कि ओवर चार्जिंग जो है इसके खिलाफ फौरी तौर पर कार्रवाई की जाए और एक्शन लिया जाए और टीमें दी जाए जो कि मुख्तलिफ बस अड्डों पर, एक तो सरकारी और प्राइवेट बस अड्डों पर जाकर जो प्राइवेट माफिया और ट्रांसपोर्ट माफिया अजाफी किराया वसूल कर रहे हैं उनके खिलाफ जो है फौरी तौर पर कार्रवाई की जाए। और इस हवाले से महकमा ट्रांसपोर्ट। जी अली रामी, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया। ईद अपने प्यारों के साथ मनाने की ख्वाहिश, रेलवे स्टेशन से मुसाफिरों की आबाई इलाकों में वापसी शुरू। रश बढ़ने पर मुसाफिरों को टिकटों के हसूल में दुश्वारी का सामना है। एडवांस में टिकट बुक करवाने वाले मुसाफिर महंगे टिकट्स का रोना रोने लगे हैं। हुक्मरानों ने सस्ती सवारी भी महंगी कर दी है। मुसाफिरों की जानिब से मजीद क्या शिकवे शिकायत किए जा रहे हैं, सईद से जानेंगे। जी सईद। जी बिल्कुल, ईद उल फितर की आमद में सिर्फ 2 रोज़ ही बाकी रह चुके हैं और इस वजह से अगर बात कर लें शहर लाहौर के अंदर बसने वाले परदेशियों की, तो ईद अपने प्यारों के साथ मनाने की जो एक ख्वाहिश है उसके साथ लिए परदेसी है वो लाहौर से बजरिया बस, बजरिया ट्रेन अपने अपने आबाई इलाकों की तरफ जाना है वो शुरू हो चुके हैं। हम इस वक्त लाहौर रेलवे स्टेशन पर मौजूद हैं जहां पर बजरिया ट्रेन जाने वाले मुसाफिर हैं वो आहिस्ता आहिस्ता आ भी रहे हैं। चूँकि सुबह के वक्त ट्रेनें लाहौर से कम निकलती हैं, इसलिए रश है वो कम नज़र आ रहा है। कुछ मुसाफिर मौजूद भी हैं, चूँकि ट्रेन 2 बजे रवाना होनी है लेकिन मुसाफिर पहले ही आ चुके हैं, इनसे बात करेंगे। जी भजन बताइएगा कहाँ जा रहे हैं और ये बताइएगा कि टिकट का हसूल कैसा है और टिकट कीमत में कितना इजाफा हुआ है। जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हैदराबाद जा रहा हूँ ईद की छुट्टियों पे अपने प्यारों के साथ ईद मनाने, और ये है कि जो टिकट है वो बहुत मुश्किल से मिल रही है मगर शुक्र है मिल गई है। लाजमी है, ईद की बात है, हर चीज़ जो नाई है वो भी 5 रुपये ज़्यादा ले रहा है, 50 रुपये ज़्यादा ले रहा है, और जैसे टिकट है वो भी महंगी मिल रही है। पहले तो मिलती थी 1800 की, अब 2900 की टिकट मिली है। जी हाँ, बिल्कुल। पेट्रोलियम मसनूआत कीमतों में इजाफे के बाद जो पाकिस्तान रेलवे ने टिकटों की कीमतों में इजाफा किया, उसके बाद मुसाफिर शिकवा करते भी दिखाई देते हैं कि जो 1800 टिकट थी वो अब 2900। जी सईद, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया। रेलवे स्टेशन पर क्या सूरत हाल थी, हमें इस हवाले से साजिद अली ने भी ज्वाइन किया है। साजिद अली से जान लेते हैं बस अड्डों पर कैसी गहमा गहमी है। साजिद, अपडेट कीजिए। बिल्कुल जी,
عید کی آمد ہے اور لوگ اپنے پیاروں میں عید منانے کے لیے اپنے آبائی علاقوں میں واپس جا رہے ہیں، جس کے باعث بس اڈوں میں ایک رش کی صورتحال دکھائی دے رہی ہے۔ میں اس وقت نیازی اڈے میں موجود ہوں، یہاں پر بھی لوگ بڑی تعداد میں آ رہے ہیں۔ ٹکٹ بوتھ پر اگر میرے کیمرہ مین زامن عباس پیچھے آپ کو دکھا سکیں، ٹکٹ بوتھ پر انتہائی رش کی صورتحال ہے۔ لوگ جو ہیں وہ ٹکٹیں لینے کے لیے آپس میں الجھ رہے ہیں اور ٹکٹیں جو ہیں وہ ان کو نہیں مل رہے ہیں۔ اتنے زیادہ لوگ یہاں پر آ رہے ہیں کہ ٹکٹیں جو ہے وہ بھی ڈھونڈنا مشکل ہو رہے ہیں۔ کچھ شہری یہاں پر بھی میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے ہم بات کر لیتے ہیں۔ مجھے بتائیے گا جی، کون سے علاقے میں واپس جا رہے ہیں، کیوں جا رہے ہیں واپس؟ جی ڈیرہ اسماعیل خان پہ جا رہے ہیں، لیکن دوسرا دن ہے، تیسرا دن ہے، ہم ٹکٹ لے رہے ہیں، کوئی ٹکٹ بھی نہیں مل رہا اور بہت زیادہ رش ہے۔ تو یہ دیکھ آپ نے جانا کہ جو بھی مسافر یہاں پہ آ رہے ہیں، اتنے زیادہ رش کی صورتحال ہے، بکنگ وغیرہ جو ہے بسوں کی وہ پہلے سے ہو چکے ہیں، جس کے باعث جو بھی مسافر آ رہے ہیں ان کو بسیں وغیرہ ڈھونڈنے میں اور بسوں میں سیٹیں ڈھونڈنے میں بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ یہ تو عید کی صورتحال ہے۔ ساجد علی، آپ کا بہت شکریہ۔ پنجاب میس ٹرانزٹ اتھارٹی کو فیئر کلیکشن سسٹم کی اپ گریڈیشن میں مسلسل ناکامی کا سامنا ہے۔ معذور افراد، سینئر سٹیزنز اور ورکنگ ویمن کو سفری رعایت نہیں دی جا سکی۔ ہمارے ساتھ دور نیاب موجود ہیں، مزید تفصیلات ان سے حاصل کر لیتے ہیں۔ جی دور نیاب، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی بالکل، پنجاب ماس ٹرانزٹ اتھارٹی نے اپنا سسٹم اپ گریڈ کرنا تھا اور جو حکومت پنجاب اور نگران حکومت کے فیصلے تھے اس پہ انہوں نے امپلیمنٹ کرنا تھا کہ سفری رعایت دی جانی تھی، خاص طور پہ سینئر سٹیزنز کو، ورکنگ وومنز کو، طلبہ کو اور معذور افراد کو۔ لیکن اپ گریڈیشن تو نہ ہو سکی، بلکہ 3 کیٹیگری میں سفری رعایت نہ ہونے کے برابر ہیں، اور جو ایک کیٹیگری ہے طلبہ، ان کو بھی فیئر سسٹم سے نہیں گزارا جا رہا، بلکہ فیئر سسٹم سے ہٹ کے بالکل ساتھ سے گزار کے ان کو فری رعایت دی جا رہی ہے، کیونکہ نگران کابینہ کا فیصلہ تھا، اور اس کے سسٹم کریش ہونے سے کئی دن تک یہ مشکلات کا سامنا رہا اور فیئر کلیکشن سسٹم نہ چلا، بلکہ مینول پرچیاں دیتی رہی۔ اب حالات یہ ہیں کہ رعایت تو نہیں دی جا رہی، لیکن پنجاب ماس ٹرانزٹ اتھارٹی کو کہنا ہے کہ حکومت پنجاب کے فیصلوں پہ عمل کیا جائے گا، اور اس حوالے سے کوشش کی جا رہی ہے۔ سسٹم میں فیلئر کی وجہ سے مشکلات کا سامنا ہے۔ جی ہم ماس ٹرانزٹ اتھارٹی کا کہنا ہے۔ بہت شکریہ دور نیاب، ہمارے ساتھ تھے، اپڈیٹ کر رہے تھے۔ ایکسائز ناکے ڈیفالٹرز کے خلاف سخت ایکشن، جبکہ اعلیٰ افسر خود غیر حاضر۔ ٹوکن ٹیکس ڈیفالٹرز، نان کسٹم پیڈ اور چوری کی گاڑیوں کے خلاف ٹریک ڈاؤن سے افسران غائب۔ ڈائریکٹر ایکسائز ریجن سی چودھری محمد آصف نے ہفتہ وار ناکے چیک کیے تو افسران ڈیوٹی پر موجود ہی نہیں تھے۔ آپ کو بتائیں کہ 5 ناکوں سے غائب ای ٹی اوز کو شو کاز نوٹسز جاری کیے گئے ہیں۔ ای ٹی او اسلم بھٹی، ای ٹی او رانا خوشنود ڈیوٹی سے غائب تھے۔ مراسلے میں لکھا گیا ہے کہ ای ٹی او طاہر چھٹا اور ای ٹی او شاہد عطا، ای ٹی او طارق سرور بھی ڈیوٹی سے غائب تھے۔ افسران کے عدم توجہی نااہلی سے ریکوری ہدف حاصل کرنے میں مشکلات ہیں اور افسران آئندہ کریک ڈاؤن کے موقع پر بروقت ناکوں پر پہنچ کر کارروائیاں کریں، یہ ہدایات جاری کی گئی ہیں۔ اس مراسلے میں ایکسائز کے ناکے ڈیفالٹرز کے خلاف سخت ایکشن، جبکہ اعلیٰ افسران خود غیر حاضر پائے گئے، اور اسی پر آپ کو بتائیں کہ 5 ناکوں سے غائب ای ٹی اوز کو شو کاز نوٹسز جاری کر دیے گئے۔ قرض فراہم کرنے والی غیر رجسٹرڈ آن لائن اپلیکیشن کا سدے باب کرنے کا فیصلہ۔ سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن کے گوگل کے ساتھ مذاکرات طے پا گئے۔ کلیم اختر ہمیں ڈیٹیلز بتائیں گے۔ جی کلیم۔ جی بالکل، قرض فراہم کرنے والی غیر رجسٹرڈ آن لائن اپلیکیشن کے خلاف ایکشن لینے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ اس سلسلے میں سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کے گوگل کے ساتھ مذاکرات طے پا گئے ہیں، اور گوگل پلے اسٹور پر موجود جتنی بھی غیر رجسٹرڈ اپلیکیشن جو کہ غیر قانونی طریقے سے رن کر رہی ہیں، ان کو مانیٹرنگ کے بعد 1 by 1 ڈاؤن کر دیا جائے گا۔ جبکہ اس سلسلے میں گوگل کے آسانی کے لیے سیکیورٹی اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان نے 75 کے قریب غیر قانونی اور غیر رجسٹرڈ اپلیکیشن کی جو لسٹ ہے وہ بھی شیئر کی ہے، جبکہ گوگل کی جانب سے پاکستان کے ادارے کو یقین دہانی کروائی گئی ہے کہ 31 مئی تک جتنی بھی غیر قانونی اور غیر رجسٹرڈ اپلیکیشنز پاکستان میں رن کر رہی ہیں انہیں ڈاؤن کر دیا جائے گا۔ اور اس کے علاوہ کچھ ایسی اپلیکیشن جو کہ بیرون ممالک دبئی سے اور سنگاپور سے آپریٹ ہو رہی ہیں انہیں بھی ڈاؤن کر دیا جائے گا، اب پاکستانی صارفین کو دستیاب نہیں ہوں گی۔ کلیم اختر، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ طلاق یافتہ والدین کی بچوں کو عید پر پاس رکھنے کی درخواستیں، عدالتوں میں بچوں سے ملاقات کرانے کی درخواستیں دائر ہونے لگی ہیں۔ اس بارے میں تفصیلات شاہین عتیق سے جان لیتے ہیں۔ جی شاہین عتیق، بتائیے گا۔
گھریلو جھگڑوں کی وجہ سے جن والدین نے اپنی راہیں جدا کی تھی ان کی طرف سے عید کے موقع پر بچوں سے ملاقات کے لیے درخواستیں دائر کرنے کا سلسلہ فیملی کورٹ اور گارڈین کورٹ میں جمع کرانے کا سلسلہ جو ہے وہ اس وقت جاری ہے۔ ریشما صاحب، آپ نے آج درخواست دی ہے کہ بچوں سے ملاقات کروائی جائے، کیا موقف ہے اس کے اندر؟ اس میں شہزاد باسط صاحب جج گارڈین کورٹ ہیں، ان کی کورٹ میں ایک کیس ہے عاطف عمران ورسز اینا شہباز۔ اس میں یہ جو باپ ہے اس نے اپلیکیشن دی ہے کہ میری بچی نابالغہ جو ہے اس سے ملاقات کرنا میرا قانونی حق ہے، عید کے موقع پر ملنا، تو اس کی والدہ سے جو بچی ہے وہ عید کے دوسرے روز میری کورٹ میں ملاقات کروائی جائے، کیونکہ اس نے لاسٹ جو عید الفطر تھی ادھر بھی اس وقت بھی آرڈر ہوا تھا، لیکن اس نے بی بی نے بچی کی ملاقات ہاتھ سے نہیں کروائی تھی، تو اس سال پھر اس نے اپلیکیشن دی ہے۔ جی، آپ نے شہباز بھٹی شاہین عتیق، آپ کا بہت شکریہ۔ پنجاب حکومت کے بچوں کو مفت تعلیم دینے کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے۔ شہباز شریف کے دور حکومت میں تعلیمی بورڈ کی امتحانی فیس ختم کی تھی۔ تعلیمی بورڈ نے مختلف فنڈز کے نام پر بچوں سے امتحانی فیس دوبارہ بٹورنا شروع کر دی ہے۔ اس معاملے پر تفصیلات جنید ریاض سے جان لیتے ہیں۔ جنید، اپڈیٹ کیجیے گا۔ جی، سرکاری اسکولوں میں مفت تعلیم دینے کے دعوے دھرے کے دھرے رہ گئے ہیں، جبکہ تعلیمی بورڈ جو کہ امتحانی فیس سابقہ دور حکومت میں جو کہ شہباز شریف کا دور حکومت تھا اس میں امتحانی فیس ختم کر دی گئی تھی، لیکن اس کے باوجود اب تعلیمی بورڈز نے مختلف پروسیسنگ کے نام پر جو ہے اب بچوں سے پیسے دوبارہ سے بٹورنا شروع کر دیے ہیں۔ پروسیسنگ کے نام پر جو ہے 530 روپے، سپورٹس فیس کے نام پر جو ہے وہ 200 روپے، جبکہ اسکالرشپ کے نام پر جو ہے وہ 100 روپے جو ہے وہ فیس وصول کی جا رہی ہے۔ اور اسی حوالے سے جو پنجاب پیکٹ ایسوسی ایشن ہے انہوں نے شدید تشویش کا اظہار کیا۔ ان کا کہنا ہے کہ جتنی بھی پروسیسنگ ہے وہ اسکول کے اساتذہ کرتے ہیں اور پھر بھی بچوں سے 530 روپے لینا سراسر ناانصافی ہے۔ یہ معاوضہ جو ہے اسکول کے اساتذہ کو دیا جانا چاہیے، کیونکہ وہ کاغذ بھی جو ہے وہ اپنے طور پر استعمال کرتے ہیں اسکول سے لے کر، اور فیس جو ہے وہ بورڈ بٹور لیتا ہے۔ تاہم یہ فیس جو ہے فوری طور پر یا تو ختم کی جائے یا پھر جو ڈیٹا انٹری جو امیدواروں کی کرتے ہیں ہزاروں کی تعداد میں اسکول اساتذہ، ان کو یہ فیس ادا کی جائے۔ دوسری جانب ان کا کہنا تھا کہ یہ فیس ختم کر دی گئی تھی، لیکن مختلف پروسیسنگ کے نام پر، اسکالرشپ کے نام پر، سپورٹس کے نام پر اور ڈیولپمنٹ چارجز کے نام پر جو فیس وصول کی جاتی ہے وہ سراسر ناانصافی۔ تاہم اس کو فوری طور پر ختم کر کے بچوں کو جو کہ سرکاری اسکولوں میں 20 روپے ماہانہ فیس جن کے لیے دینا مشکل ہے، ان کی فیس جو ہے فری کی جائے تاکہ وہ بآسانی بورڈ کے امتحانات میں جو ہے وہ شرکت کر سکیں۔ جنید ریاض، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے اپڈیٹ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ آپ دیکھتے رہیے City 42۔